तो नवाज शरीफ साहब की वापसी फिर है नवंबर में, तो पंजाब हुकूमत हो जाएगी तब्दील। तो लॉन्ग मार्च करें खान साहब के नहीं करें। मुस्लिम लीग नून के लिए रिलीफ का सिलसिला जारी है। मरियम नवाज शरीफ और कैप्टन रिटायर्ड सफदर को चंद दिन कबल एवनफील्ड केस में बरियत मिली। आज लाहौर की खुसूसी अदालत ने 16 अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमे में वजीर आजम शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ को बरी कर दिया है। इस केस के एक मरकजी मुलजिम मलिक मकसूदुल मारूफ जो मशहूर मकसूद चपरासी इंतकाल कर चुके हैं, जबकि दीगर मुलजमान को अदालत ने आइंदा समाअत पर तलब कर लिया है। बहुत सारे मामलात हुए हैं इस केस पर, यू कैन हैव अ लुक। लेकिन ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर बड़े खुश थे जब ये डिसीजन आया। उन्होंने कहा कि हक ज़ात ने फिर फजल फरमाया, मनी लॉन्ड्रिंग के झूठे बेबुनियाद सियासी इंतकाम पर मबनी मुकदमे से बरियत का ये दिन दिखाया। इस पर अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा करें कम है। बदतरीन चीरा दस्तियों, रियासती कुव्वत के इस्तेमाल और इदारों को यरगमाल बनाने के बावजूद हम अदालत, कानून और अवाम के सामने सुरखरू हो गए। हारून रशीद साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आज 12 अक्टूबर का दिन भी है इत्तेफाक से। आज से 23 साल कबल नून लीग की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया था, मगर लग रहा है कि आज 12 अक्टूबर खुशी का दिन है। और आइंदा अब तो ट्वीट्स पे सब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी खुशी आने वाली है। हारून रशीद साहब से जैसे हमारे दोबारा सिलसिला मिलता है हम बात करेंगे। हम एक नज़र डाल लेते हैं इस केस पर। अब तक शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा नवंबर 2020 में दर्ज किया गया था। जुलाई 2021 में मुलजमान ने जमानतों के लिए सेशन कोर्ट से रुजू किया। FIA ने 13 दिसंबर 2021 को शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और दीगर मुलजमान के खिलाफ 16 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का चालान बैंकिंग अदालत में जमा करवाया। चालान में शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सलमान शहबाज को मरकजी मुलजिम नामजद किया गया था। FIA ने 4000 से जायद सफ़हात पर मुश्तमिल 7 वॉल्यूम्स का चालान जमा करवाया, जिसमें 100 गवाहों की फहरिस्त शामिल थी। केस के एक मुलजिम सलमान शहबाज बैरून मुल्क चले गए, उनको इस केस में इश्तिहारी करार दे दिया गया। हमने बताया प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने क्या कहा इस फैसले के आने के बाद, जबकि दूसरी तरफ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज शरदपुर जलसे में जब खिताब किया तो खास तौर पर जिक्र किया इस मुकदमे का। लेट्स वॉच हिम। इन्होंने 16 अरब रुपया लिया था। 4 जो फैक्ट्री में करने वाले गवाह थे जिन्होंने पैसा लिया वो मर चुके हैं। डॉक्टर रिजवान था जो इनके केस इन्वेस्टिगेट कर रहा था, उसको भी हार्ट अटैक हो गया। तो सारी अरबों रुपए की चोरी शहबाज शरीफ और इसके बेटों की सबके ऊपर पानी फिर गया। ये वो लोग हैं जो कभी भी इस मुल्क के इदारों को मजबूत नहीं होने देंगे। ये हर वो आदमी को लगाएंगे जो इनकी मदद करेगा। हारून रशीद साहब, होप कि आपको मेरी आवाज जारी हो। ये लग ये रहा है कि अब अच्छी खबरें ही हैं PMLN के लिए, क्योंकि आज सब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब का भी मामला हल हो जाएगा जल्दी। आपका क्या ख्याल है? भाई वो नवाबजादा नसरुल्लाह खान के पास गए, पीपल्स पार्टी के 2 लीडर, उन्होंने कहा नवाज साहब इलेक्शन की फिक्र न करें, 25,000 वोट आपके बॉक्स में डाल देंगे। तो उन्होंने जवाब दिया कि बुजुर्ग कहते थे कि मेरा खुदा करे आपका अंजाम बखैर हो, तो मेरा अंजाम खराब न करें। असल चीज ये है कि अंजाम क्या होगा। राइट। सो मकसूद चपरासी, डॉक्टर रिजवान समेत कई लोग इस केस के दौरान जान से चले गए। उनको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। खान साहब बार बार जिक्र करते हैं उनका। ऑब्वियसली देखे ना, एक तो अदालत है, अब लोग तो अदालत पे गुस्सा निकालेंगे, लेकिन अदालत को आप सबूत ही नहीं फराहम करते। इन्वेस्टिगेशन इम्पोर्टेंट है ना। इन्वेस्टिगेटर्स कहते हैं जी ये बेकसूर है, इन्होंने कोई गलती की नहीं है, इन्होंने की नहीं मनी लॉन्ड्रिंग, तो अदालत किस चीज पे फैसला करेगी? वैसे तो ये अदालत कर सकती है कि उसको रिजेक्ट कर दे, लेकिन बहरहाल हम अदालत पे तबसरा नहीं कर सकते, कानूनी तौर पे भी नहीं कर सकते, अखलाकन भी नहीं कर सकते। लेकिन ये एक यौम स्याह है कि शट एंड क्लोज एंड शट केस में आप उनको बरी कर देते हैं, और उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की तो फिर आपने की या मैंने की है। हारून साहब, एक जो आज नून लीग ने ऑब्वियसली प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया था, तार साहब ने एक काफ़ी जज्बाती बात भी की कि इतना हम लोगों को बहुत जगह पे बार बार रुसवाई हुई, लेकिन जिक्र किया जाता है लंदन की अदालत का कि वहाँ से भी शहबाज शरीफ साहब पे चार्जेस साबित नहीं हो सके, पाकिस्तान में भी नहीं हो सके। आप क्या कहेंगे इस हवाले से?
بھائی وہ اپنا ایک اور کیس تھا، اس میں مجھے رپورٹر نے جو سٹوری فائل کی وہ درست نہیں تھی، اس میں کیا زیادہ تھا اور حقائق کم تھے، وہ ایک اور طرح کا کیس ہے۔ یہ بالکل ایک واضح کیس ہے کہ 16 ارب روپے آئے۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں میرا فیکٹری سے کوئی تعلق نہیں، حمزہ کہتا ہے میں تو پالیٹکس کرتا تھا، میرے بھائی کو پتا ہے، بھائی کہاں؟ بھائی انگلینڈ میں ہے۔ تو یہ تو بالکل واضح ہے، اس میں تو وعدہ معاف گواہ بھی موجود تھے، گواہ بھی موجود تھے، ڈاکومنٹس بھی موجود تھے۔ سو جن اکاؤنٹس میں پیسہ آیا کیا ان کو اس سے یہ ایک قسم کا تاثر نہیں ہے کہ کسی کے اکاؤنٹ میں بھی کہیں سے بھی پیسہ آ جائے تو اٹس اوکے اگر ثابت نہیں ہوتا کہ کہاں سے آیا ہے؟ کل کو میرے آپ کے اکاؤنٹ میں بھی آ سکتا ہے پیسہ۔ جب آپ نے ثابت نہ کرنا مقصود ہو تو ٹھیک ہے، پھر آپ ثابت نہ کریں، لیکن اگر انویسٹیگیٹر جو ہے وہ جینون ہے، پولیس آفیسرز کے اکاؤنٹ اگر آپ پڑھیں جو انگریزی دور کے ہیں یا 50s کے ہیں 60s کے ہیں، جب وہ معلوم کرنا چاہتے تھے حقائق تو معلوم کر لیتے تھے۔ اگر آپ ڈٹرمنڈ ہیں، دیکھیے نا آپ نے حوالہ دیا کہ اتنے لوگ تو جان سے گئے، تو وہ آپ حقائق بیان ہی نہیں کرنا چاہتے۔ یعنی جس افسر نے انویسٹیگیٹ کیا میں اس سے ملا ہوں، تو وہ 100 سے اوپر گواہوں کی فہرست تھی۔ دے وینٹ ٹو دا ٹاپ اسپیشلسٹ ڈاکٹر سڈل، تو انہوں نے کہا کہ 7 سے زیادہ گواہ نہ رکھیں، اگر 100 گواہ ہوں گے تو ان پہ بحث کرتے کرتے جرا کرتے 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 کئی سال گزر جائیں گے۔ 7 گواہ تھے، وعدہ معاف گواہ تھے، ڈاکومنٹس تھے۔ سو یہ آپ تو انسائٹ اب شیئر کر رہے ہیں ہارون صاحب، اور کیا کیا بات ہوئی تھی آپ کی؟ آپ کے لیے رضوان صاحب سے غالباً آپ کی ملاقات ہوئی؟ نہیں، رضوان صاحب سے میری بالکل ملاقات نہیں، میری تو اس افسر سے ملاقات ہوئی جو اس کو ہینڈل کر رہا تھا اور ڈیل کر رہا تھا میری، اور وہ I knew him for 20 years, he was a truthful person اور آنیسٹ، مطلب اتنا تھا کہ اس کی دیانتداری ضرب المثل تھی پورے محکمے میں، اور جب وہ پولیس میں بھی رہا، FIA میں بھی رہا، تو اس کا حوالہ دیا جاتا تھا۔ میں نے اس کے بارے میں ڈاکٹر سڈل سے پوچھا کہ what do you say about him? He said he is honest to the core۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ذرا احتیاط کریں، آپ کی گواہی بڑی معتبر ہے۔ انہوں نے کہا میں سوچ سمجھ کر رہا ہوں، honest to the core۔ اور میں وہ جہاں کہیں رہے، مختلف شہروں میں رہے، تو وہاں سے میں پتہ کرتا رہا، تو وہ بالکل اس کا جو تھا ریکارڈ بڑا صاف ستھرا تھا۔ سو اور آپ کیونکہ یہ ہم تو یہی سنتے رہے تھے کہ یہ بالکل کلیئر کیس ہے، ابھی آپ کے اندر کے ذرائع کیا بتا رہے ہیں؟ محکمے میں کیا سوچا جا رہا ہے؟ نہیں، محکمہ دیکھیں نا، محکمے میں آپ آنیسٹ افسروں کو نکال دیتے ہیں۔ دیکھیں نا وہ جو جاز صاحب تھے، وہ ایک، میں آپ کو بڑی حیران کن بات بتاتا ہوں، ایک مکمل ملحد تھے، خدا کو نہیں مانتے تھے۔ تو وہ ایک درویش کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ وہ چابی بھول گئے تھے، وہ چابی گاڑی کے لینے کے لیے آئے، اپنے کزن کے ساتھ گئے تھے، تو انہوں نے کہا ہی از اے ویری ڈیسنٹ پرسن۔ میں نے کہا اس میں کیا ڈیسنسی ہے، تو خدا کو نہیں مانتا۔ انہوں نے کہا مگر سچ بولتا ہے نا۔ اور وہ پھر انہوں نے بعد مسلمان ہو گئے، اور مطلب ایسا انہوں نے عروج پایا کہ ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ بے مثال افسر ہیں۔ وہ پہلے ٹروتھفل تو وہ تھے ہی، اور اس کے بعد ویلیوز پہ جب وہ ایمان لے آئے، اور ویلیوز کو تو پہلے ہی مانتے تھے، پریکٹیکلی وہ یعنی اس کو پریکٹس کرنے لگے اپنے فیتھ کو، تو وہ ہی واز دی اپنا وہ جو بنائی تھی کمیٹی اپنا نواز شریف پہ جو سپریم کورٹ نے جس میں ان کو نائب کرا دیا، اس کے سربراہ تھے، تو پوچھتے تھے کہ بھئی یہ ضیاء صاحب کیا کریں گے، پورا نام ذہن میں نہیں آ رہا، تو ہر آدمی کہتا تھا ضیاء صاحب وہی کریں گے جو صحیح ہوگا، بس وہ کوئی کسی کی بات نہیں مانتے۔ تو ایک آدمی نے کہا ان اے لائٹ وین کہ جی بیوی سے بڑے ڈرتے ہیں، تو وہ درویش نے کہا بیوی سے تو ہر شریف آدمی ڈرتا ہے، یہ کون سی بات ہے؟